अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। कहते हैं कि तक़सीम हिंद के वक्त मुसलमान बेहद ताकतवर थे। मुसलमानों के बड़े बड़े ख़ानदान ज़मींदार और दौलतमंद थे। हिंदुस्तान की मुतासिब हुकूमत ने मुसलमानों की जड़ें काटने का एक बाकायदा जामे मंसूबा तैयार किया था। खात्मा ज़मींदारी सिलसिले की एक अहम कड़ी थी। ज़मींदारी के खात्मे का मकसद मुसलमानों की कमर तोड़ने के लिए ताकि उनकी माशी हालत को तबाह किया जा सके। चुनांचे मुसावात और किसान दोस्ती की आड़ में खात्मा ज़मींदारी का कानून पास करके मुसलमानों की हैसियत पर सबसे पहली कारी ज़रब लगाई गई। इससे मुसलमानों के बहुत से ख़ानदान मुतासिर हुए। हमारा ख़ानदान भी उनमें से एक था। तक़सीम हिंदुस्तान का ऐलान हो चुका था। बढ़ते हुए माली अखराजात के सबब वालिद ने मजबूर होकर नौकरी की तलाश शुरू कर दी, मगर मुसलमान होने के सबब वालिद साहब को मुलाजमत न मिली। उस वक्त मेरी उम्र 20 साल थी। आला तालीम हासिल करने का ख्वाब मेरे दिल में मौजूद था। ख्वाहिश ये थी कि पढ़ लिख कर डॉक्टर बन जाऊं, मगर दिल की दिल में ही रह गई। एक रोज़ वालिद साहब निहायत थके हारे घर में दाखिल हुए। जी कुछ काम बना? वालिदा ने वालिद साहब से पूछा। नहीं, वक्त की सख्ती बढ़ती जा रही है, मगर फसादात की आग ठंडी नहीं हो रही। हिंदू अभी तक इस बात को हजम नहीं कर पा रहे कि हिंदुस्तान तकसीम हो सकता है। वालिद साहब ने थके हुए लहजे में कहा, इस मुल्क में मुसलमान होना जुर्म है, लेकिन हमें फख्र है कि हम मुसलमान हैं। वक्ती परेशानियां तो आती हैं, लेकिन एक दिन वो भी ख़त्म हो जाएंगी। वालिदा ने पुरज़म लहजे में कहा। उनकी आंखों में उम्मीद की चमक थी। नेक बख्त तुम ही हो जो मुझे संभाले हुए हो, वालिद साहब ने कहा। हामिद, जा बाबा के लिए पानी लेकर आ। अम्मी ने मुझे देखकर मुस्कुराते हुए कहा। मैं बावर्ची खाने में दौड़ गया। मैं मटके से पानी निकाल ही रहा था कि एक दिलखराश चीख मेरे कानों में गूंजी। गिलास मेरे हाथ से छूट गया। चीख यकीनन मेरी वालिदा की थी। मैं भागता हुआ बाहर आया तो सहन का मंजर देखकर मेरा पूरा वजूद पथरा गया। वो मंजर इतना हौलनाक और शदीद था कि मेरी आंखों में खून उतर आया। मेरे वालिद की लाश मेरी आंखों के सामने थी। 8 से 10 हिंदू बलवाई मेरी वालिदा को अपनी बर्बरियत का निशाना बना रहे थे। यह मंजर देखकर मैं पथरा सा गया। अचानक एक हिंदू बलवाई की नजर मुझ पर पड़ गई। अरे वो रहा एक और मलीच। उसने चीखकर अपने दूसरे साथियों को मेरी तरफ मतवज्जो किया। यही वो फैसले का वक्त था। मैं तेजी से सहन में आया और सहन में मौजूद नीम के पेड़ पर चढ़कर वहां से बाहर की तरफ कूद गया। मैं तेज रफ्तारी से भागता हुआ गांव के खेतों में घुस गया। मुझे अंदाजा न था कि हिंदू हमारे गांव में भी घुस जाएंगे। इंतकाम की आग में मेरा रुआं रुआं झुलस रहा था, लेकिन दानिशमंदी का तकाजा ये था कि जान बचाकर भागा जाए। अब हिंदुस्तान मेरे लिए कुछ न था, मगर अर्ज़ पाक मेरे लिए सब कुछ था। चुनाचे मुझे किसी भी तरह से पाकिस्तान पहुंचना था। मैं किसी न किसी तरह रेलवे स्टेशन पहुंचा। मेरी किस्मत अच्छी थी कि एक रेलगाड़ी वहां रुकी हुई थी। मैं उस रेल में छुपकर बैठ गया। रेलगाड़ी चलने लगी। थोड़ी देर बाद उसकी रफ्तार तेज हो गई। अचानक डब्बे में शोर उठा कि आगे हिंदू बलवाई गाड़ी को रोककर जुल्म का बाजार गर्म करेंगे। और ये सुनते ही अचानक मेरे जहन में एक ख्याल तेजी से आया। मैंने आगे बढ़कर जंजीर खींच दी और फिर दरवाजा खोलकर हल्की होती हुई ट्रेन से नीचे कूद गया। मैं जिस जगह गिरा था वह गहरा और घना जंगल था। मैंने गिरते ही तेजी से जंगल के अंदर दौड़ना शुरू कर दिया ताकि अगर कोई मेरे पीछे आए तो मुझे ना पा सके। शाम के अंधेरे रात के साए में तब्दील हो रहे थे। मैं भागता जा रहा था, इस बात की परवाह किए बगैर कि मेरे पैर कई जगह से जख्मी हो चुके थे। थकान और भूख प्यास के एहसास ने मुझे निढाल कर दिया था। अचानक एक तेज सीटी नुमा सी आवाज मेरे कानों से टकराई। उस आवाज को मैं अच्छी तरह पहचानता था। यह आवाज शंख फूंकने की आवाज थी, जैसा कि हिंदू अपने मंदिरों में शंख फूंका करते हैं। इस अंधेरे जंगल में शंख की आवाज ने मुझे लर्जा दिया। मुझे दूर से रोशनियां नजर आईं। मैं तेज तेज चलता हुआ उन रोशनियों के करीब होने की कोशिश करने लगा। जैसे ही मैं उन रोशनियों के करीब आया, ये देखकर मैं लरस गया। ये रोशनियां किसी मंदिर की थी। वहां पर मशल जल रही थी। अचानक मुझे तेज तेज घंटियों की आवाजें सुनाई देने लगी। अभी मैं सोच ही रहा था कि क्या करूं, मुझे कदमों की आहट की आवाजें सुनाई देने लगी। मैं लपक कर झाड़ी के पीछे हो गया।
میں نے دیکھا کہ 4 آدمی مشعل کی روشنی میں ایک تابوت لے کر مندر کے اندر جا رہے ہیں۔ میں نے دیکھا کہ وہ چاروں آدمی سیاہ لباس میں موجود ہیں۔ جیسے ہی وہ چاروں مندر کے اندر داخل ہوئے، میں بھی تجسس سے ان کے پیچھے چل پڑا۔ مندر کے اندر جو کچھ بھی میں نے دیکھا، اس تصور سے آج بھی میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ مندر کی ساری دیواریں سیاہ رنگ کی تھیں۔ عجیب ملگا سا اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد مندر کے اندر چاروں طرف روشنی ہو گئی۔ وہ روشنی مشعلوں کی تھی جو کہ مندر کے چاروں کونوں میں روشن تھی۔ انہوں نے تابوت کو ایک بڑے چبوترے پر رکھا تھا۔ چبوترے کے بالکل سیدھ میں ایک عجیب سے جانور کا بت رکھا تھا۔ ایک ننگ دھڑنگ آدمی اس بت کے سامنے شنکھ بجا رہا تھا۔ وہ سر سے پاؤں تک برہنہ حالت میں تھا۔ ہندوستان دنیا کا وہ واحد ملک ہے جہاں ایسے ایسے مذاہب موجود ہیں جو نہ دیکھے نہ سنے گئے۔ وہ ننگا سادھو شنکھ بجا رہا تھا۔ تابوت کے پاس چاروں لوگ دائرے کی صورت میں سر جھکائے کھڑے تھے۔ جب وہ سادھو شنکھ بجا چکا تو آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس بت کے نزدیک آ گیا جو کہ عجیب الخلقت تھا۔ بت کے پاس آ کر چند لمحے تک عقیدت بھری نظروں سے اسے دیکھتا رہا، پھر نہایتی تیزی سے بت کے ہاتھ میں پکڑے خنجر سے اپنی انگلی زخمی کر لی، پھر وہی زخمی انگلی بت کے ماتھے پر لگا دی۔ وہ تیزی سے اسی بت کے پاس جا پہنچا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے ان چاروں نے بھی اپنے سیاہ لباس اتار پھینکے تھے۔ اب وہ تابوت کے سامنے برہنہ حالت میں کھڑے تھے۔ ایک نے آگے بڑھ کر تابوت کا ڈھکن اٹھا دیا، تابوت کے اندر سے ایک لاش کو باہر نکال کر فرش پر رکھ دیا۔ وہ لاش کسی عورت کی تھی۔ دوسرے لمحے میرے سامنے نہایت خوفناک اور حیرت انگیز منظر تھا۔ وہ سب لاش پر کتے کی طرح ٹوٹ پڑے اور اپنے دانتوں سے اسے بھنبوڑنے لگے۔ چند ہی لمحوں میں وہ لاش خون سے لت پت نظر آنے لگی۔ حیوانیت کا اتنا بھیانک منظر تھا کہ جب تک میں زندہ رہوں گا کبھی بھلا نہ پاؤں گا۔ منظر اتنا خوفناک تھا کہ میری چیخ نکل گئی۔ میری چیخ نکلتے ہی ان کا وحشیانہ فعل رک گیا۔ رگھو، یہاں کوئی ہے؟ ایک نے دوسرے کو مخاطب کر کے کہا۔ پکڑ سالے کو ورنہ پولیس لے آئے گا، دوسرے نے کہا۔ اس کی بات سن کر میں چیختا ہوا باہر کی جانب بھاگا۔ وہ بھی میرے پیچھے پیچھے باہر کی طرف لپکے۔ اب میں نے جنگل میں مخالف سمت بھاگنا شروع کر دیا تھا۔ رات کا اندھیرا گہرا ہو چکا تھا۔ یہ کچے راستے محکمہ جنگلات کی اصطلاح میں سانپ لائن کہلاتے ہیں، کیونکہ جہاں جہاں سانپ لائن ہوتی ہے وہاں جنگل زیادہ گھنے اور دلدلی ہوتے ہیں۔ اب ایک نیا خوف میرے ذہن پر سوار تھا، سب سے زیادہ آدم خور جانوروں کا۔ چلتے چلتے میں ایک ڈھلان اترنے لگا۔ ڈھلان جہاں ختم ہوتی تھی وہاں جھاڑیاں تھیں اور چھوٹا سا ایک نالا بہہ رہا تھا۔ میں نالا عبور کرنے لگا تو اچانک جھاڑیوں میں حرکت پیدا ہوئی اور میں وہیں رک گیا۔ جھاڑیوں میں سے جو چیز باہر آئی اسے دیکھ کر خوف سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ جھاڑیوں سے نکلنے والا ایک شیر تھا۔ جھاڑیوں سے باہر نکل کر اس نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا۔ چند سیکنڈ تک وہ میری طرف چمکیلی آنکھوں سے دیکھتا رہا، پھر منہ کھول کر جمائی لی اور آگے بڑھ گیا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا، ورنہ اس وقت میری موت لازمی تھی۔ میں نالا پار کر کے دوسری طرف نکل گیا۔ جیسے ہی میں دوسری طرف پہنچا میرے سامنے ایک طویل جنگل تھا۔ میرا جسم تھکن سے چور تھا، مزید آگے بڑھنے کی ہمت نہ تھی، چنانچہ میں ایک پیڑ سے ٹیک لگا کر وہیں لیٹ گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں نیند کی آغوش میں پہنچ گیا۔ آنکھ کھلی تو سورج نکل چکا تھا۔ جسم کی تھکن سے تو میں تر و تازہ ہو چکا تھا، لیکن پیٹ کی تھکن اب بھی موجود تھی۔ جس جگہ میں بیٹھا تھا وہاں جنگلی پھلوں کے درخت وافر مقدار میں تھے۔ اب یہ مجھے معلوم نہیں تھا اس میں کون سا پھل کھانے والا ہے اور کون سا زہریلا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے اسی درخت کا پھل توڑا جسے میں ٹیک لگا کر سویا تھا۔ وہ پھل دیکھنے میں تو سیب جیسا تھا، چنانچہ میں نے اللہ کا نام لے کر اسے کھانا شروع کر دیا۔ وہ پھل ذائقے میں انتہائی شیریں تھا۔ میں کافی سارے پھل کھا گیا۔ اب میرا ارادہ کسی گاؤں میں پہنچنے کا تھا تاکہ وہاں سے پاکستان جا سکوں۔ مجھے یہ علم نہ تھا کہ میں ہندوستان کے کس حصے میں ہوں۔ بہرحال کسی نہ کسی طرح یہاں سے نکل کر پاکستان جانا تھا۔ پھل کھانے کے بعد میں اٹھ کھڑا ہوا۔ میرا ارادہ جنگل کو عبور کر کے کسی بستی یا گاؤں میں جانے کا تھا، مگر جنگل گہرا اور گھنا ہوتا ہی جا رہا تھا۔ جیسے ہی میں آگے بڑھا ایک چھوٹی سی کھائی آ گئی۔ میں کھائی عبور کر کے باہر سامنے تھوڑی کھلی جگہ آ گیا۔ اس کھلی جگہ پر اونچی اونچی قدادم گھاس اگی ہوئی تھی۔ سامنے اس گھاس میں ایک چھوٹا سا راستہ بنا ہوا تھا۔ میں آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس راستے سے آگے بڑھنے لگا۔ بہرحال میں پھونک پھونک کر قدم بڑھاتا گیا اور گھاس کے قطعے سے باہر نکل آیا۔ آگے پھر جنگل تھا
मगर दरख्त अलग अलग थे। सामने एक छोटा सा टीला था जिसकी ढलान झाड़ियों ने ढांप रखी थी। मैं टीले के पहलू से होता हुआ दूसरी जानिब आया। सामने दरख्तों के झुंड थे। उसके दरमियान एक छोटा सा तालाब था और उसके पीछे एक स्याही माइल भूरी दीवार दिखाई दी। मैं तालाब के पास आ गया। तालाब ज्यादा बड़ा न था। तालाब से आगे एक टूटा हुआ गेट जो कि आधा जमीन में धंस चुका था। शायद मैं किसी पुराने किले के पास खड़ा था। किले की तर्जो तामीर बिल्कुल मुगलिया दौर की थी। मैं तेज तेज चलता हुआ गेट से अंदर दाखिल हो गया। अचानक मैं चौंक कर रुक गया। मेरे सामने एक गोल चबूतरे पर बनी हुई छोटी सी बारादरी थी। मैं बारादरी के पास आ गया। बारादरी के अंदर एक मखरूती बुर्जी थी। बुर्जी का रंग बारिशों और धूप की वजह से सियाह पड़ चुका था। मैं बुर्जी के चबूतरे से उतरकर राहदारी में फिरने लगा। एक जगह जीना महल के चौपाए को जाता था। मैं जीना तय करके ऊपर को आ गया। वो एक नीम तारीख सा छोटा सा खाली कमरा था जिसकी सियाह दीवारें गोया आगे को झुकी हुई थी। एक अजीब सी खामोशी तारी थी। मैं छोटे दरवाजे से गुजरकर दूसरे कमरे में चला गया। यह मुस्ततील कमरा था। उसके जंगल की जानिब 3 झरोके थे। एक झरोके में से छोटी सी गैलरी बाहर को निकली हुई थी, मगर गैलरी का फर्श गायब था और जमीन की गहराई नजर आ रही थी। मैं उस लंबे कमरे से भी गुजर गया। कमरे के आखिर में पत्थर की 3 सीढ़ियां नजर आईं। मैं सीढ़ी के ऊपर चढ़ने लगा। जैसे ही मैं दूसरी सीढ़ी पर पहुंचा, सीढ़ी मेरे पांव के वजन से दब गई। इस अचानक उफ्ताद से मैं परेशान हो गया। मेरे हलक से चीख निकली और तेजी से फिसलता हुआ खला से नीचे गिरने लगा। मेरी आंखों में अंधेरा छाने लगा। थोड़ी देर बाद मेरे होश बहाल हुए तो मैंने अपने आप को नीम अंधेरे कमरे में पाया। शायद ये कोई तहखाना था। रोशनी इतनी कम थी कि मैं आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगा। अंधेरे कमरे में निहायत ठंड थी। कोई शय वाज़ेह न थी। कमरे के सही खदोखाल का भी अंदाजा नहीं हो पा रहा था। अचानक मुझे खुशबू का एहसास हुआ। खुशबू का एहसास निहायत लतीफ़ था। न वो खुशबू गुलाब की थी, न ही मोतिये की, लेकिन खुशबू इंतहाई मअतर और अपने अंदर एक इसरार सा रखती थी। इसके साथ ही मुझे किसी के लिबास की सरसराहट सुनाई दी। ऐसा लगा कि जैसे कोई रेशमी लिबास वाली औरत मेरे करीब से गुजरी हो और खुशबू का एक भरपूर झोंका मेरे पास छोड़ गई हो। अचानक मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी ने मेरे होंठों को छुआ हो। किसी के लतीफ़ से लम्स का भरपूर एहसास मुझे महसूस हुआ, जैसे किसी ने मेरे होंठों को चूमा हो। मैं थर थर कांपने लगा कि या अल्लाह, ये क्या माजरा है। अचानक मुझे किसी ने जोरदार धक्का दिया तो मैं चीखता हुआ दीवार से जा टकराया और वहीं चिपक गया। खुशबू का लतीफ़ एहसास अब तेज होने लगा। मुझे हर तरफ खुशबू ही खुशबू महसूस होने लगी। मेरे होशो हवास तेजी से मेरा साथ छोड़ते जा रहे थे। उसके बाद मैंने अपने आप को खलाओं में तैरता हुआ महसूस किया। फिर हर एहसास मुंजमद हो गया। भाई उठो, उठ भी जाओ। किसी के झंझोड़े जाने पर मैं बौखलाकर उठ बैठा। मैंने देखा कि मैं एक पथरीली बेंच पर मौजूद हूं। एक मुअम्मर आदमी मेरे सामने खड़ा मुझे हैरान नजरों से देख रहा था। यहां की तो सारी दुनिया ही बदली हुई थी। मैं किसी रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर मौजूद था। आवाम की काफी चहल पहल प्लेटफॉर्म पर मौजूद थी। अमा मियाँ, सोने के लिए घर होता है, रेलवे प्लेटफॉर्म नहीं। हमें भी जगह दो बैठने के लिए। कब से खड़े हैं, कोई बैठने नहीं देता। मुअम्मर आदमी मुंह बनाकर बोला तो मैं थोड़ा सा एक तरफ हो गया। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं उस अंधेरे कमरे से यहां कैसे पहुंच गया। बुजुर्गों का एहतराम सीखो मियाँ। अल्लाह बख्शे मेरे वालिद मरहूम को। उनके सामने हम बैठने की जुर्रत नहीं कर सकते थे। तुम अब तक बैठे हो। बड़े मियाँ बैठते हुए बोले। मैंने बगौर उन बड़े मियाँ का जायजा लिया। 60-65 साल के उम्र रसीदा बुजुर्ग थे। काली शेरवानी और सफेद पाजामे में मलबूस थे। रेलवे प्लेटफॉर्म पर आवाम की एक तादाद थी। हैरत की बात यह थी कि इस प्लेटफॉर्म पर मुझे सारे के सारे शलवार कमीज, कुर्ता पाजामा या हेड शर्ट में मलबूस नजर आए, लेकिन हिंदू लिबास में कोई ना था, ना कोई पुलिस वाला नजर आया। अंकल, ये कौन सी जगह है? मैंने बड़े मियाँ से पूछा, जो कि मुझसे लाताल्लुक होकर अपना पानदान खोल रहे थे। अमा मियाँ, रस्सी जल गई पर बल नहीं गए। अंग्रेज तो चले गए, डिक्शनरी छोड़ गए। अंकल से बेहतर तो यह था कि उर्दू में मुखातिब करके कहते। बड़े मियाँ मुंह बनाकर बोले। इतनी टेंशन के बावजूद भी मेरी हंसी छूट गई। बहुत ज्यादा बेअदब हो मियाँ, बुजुर्गों से बात करने का सलीका नहीं सीखा। वो सीखपा होकर बोले।
अच्छा चाचा जान, माफ कर दें, ये बताइए कौन सी जगह है ये? मैंने मुस्कुराकर पूछा। मियाँ ये कैंट है, कराची पाकिस्तान। बड़े मियाँ इतना कहकर मुंह बनाकर उठ गए। इतना सुनना था कि मेरा दिल खुशी से उछल पड़ा, लेकिन बड़े मियाँ की बात पर यकीन करने के लिए मैं रेलवे स्टेशन से बाहर निकल आया। वाकई बड़े मियाँ की बात सच थी, ये कराची कैंट ही था। कैंट स्टेशन के आसपास का इलाका अब तो काफ़ी आबाद है, बड़े बड़े रोड बन चुके हैं, लेकिन सन 1950 में ये सब ना था। मैं खुशी से बाहर निकलकर सजदा रेज हो गया। वो पुरस्रार कुव्वत जिसकी भी थी, लेकिन उसने मुझे अर्ज़ पाक में पहुंचा दिया था। 2 दिन में मुझे अच्छी तरह अंदाजा हो गया कि जिंदगी बगैर किसी सहारे के चलाना कितना मुश्किल है। रोशनियों के इस शहर में दूर दूर तक अंधेरा ही अंधेरा था। दिल ही दिल में सजनबी शहर में बेगानगी का एहसास लिए नौकरी की तलाश में मैं मारा मारा फिरता रहा। म्यूनिसिपैलिटी का नल ही पेट की आग बुझाता और प्यास भी। 2 रोज के बाद मैं एक मज़ार के सामने बैठ गया। उस मज़ार से मिली हुई खैरात से पेट की आग बुझाई, लेकिन दिल में थोड़ी गैरत और ज़मीर बाकी था। चुनाचे मैंने नौकरी की तलाश शुरू कर दी, लेकिन जल्द ही मुझे अंदाज़ा हो गया इस शहर में नौकरी का मिलना रेगिस्तान में पानी तलाश करने के मुतरादिफ था। अब तो ये मेरा मामूल था कि दिन भर मुलाजमत की तलाश में सरगर्दा रहता और रात के वक्त स्टेशन पर आकर तीसरे दर्जे के मुसाफिर खाने में सो जाता, मगर मुलाजमत की कोई उम्मीद नजर न आती। एक रोज मेरे दिल में ये बात आई कि मुझे खुदकुशी कर लेनी चाहिए। चुनाचे मैंने तय कर लिया कि अगर कल कुछ ना हुआ तो मैं मर जाऊंगा। दूसरी सुबह मैं नौकरी की तलाश में निकला। भूख के मारे मेरा दम निकला जा रहा था, कपड़े भी मैले हो रहे थे। अचानक मेरी नज़र एक अखबार पर पड़ी जो कि एक साहब पढ़ रहे थे। उस अखबार में ज़रूरत वाले कॉलम पर पड़ी जिसमें एक क्लर्क की ज़रूरत थी। मैंने पता नोट किया और सीधा कंपनी के दफ्तर जा पहुंचा। इंटरव्यू हुआ और रहमत इलाही जोश में आ गई। मुझे 40 रुपये माहवार पर नौकरी पर रख लिया गया। 40 रुपये उस ज़माने में काफ़ी बड़ी रकम थी। मुझे एक सीनियर क्लर्क के नीचे रहकर काम करना था। बुजुर्गवार निहायत ही मेहरबान आदमी थे कि उन्होंने मुझसे निहायत हमदर्दी और मोहब्बत का बर्ताव किया और बेहद इसरार करके अपने साथ खाने में शरीक कर लिया। मुलाजमत के हुसूल के बाद फौरी तौर पर मकान की तलाश शुरू कर दी, लेकिन किराए इतने ज़्यादा थे कि मेरे लिए निहायत मुश्किल हो जाता। चुनाचे मुझे काफ़ी अरसे तक मकान न मिल सका। मैंने गरीब आबादियों में मकान की तलाश शुरू कर दी। जल्द ही मुझे कब्रिस्तान कॉलोनी में एक छोटा सा मकान मिल गया। वो मोहल्ला कब्रिस्तान कॉलोनी इसलिए कहलाता था कि उस मोहल्ले के वस्त में एक पुराना कब्रिस्तान आबाद था। लोगों को अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए उस कब्रिस्तान से गुजर कर जाना पड़ता। वो छोटा सा मकान बिल्कुल कब्रिस्तान के साथ ही बना हुआ था। जाहिल और तोहम परस्त लोगों ने उसके साथ अजीबोगरीब रिवायात जोड़ दी थी कि ये मकान आसेबज़दा है। आसेबज़दगी ज़्यादा पुरानी नहीं, सिर्फ 1 माह कबल ही इस मकान में पुरस्रार वाक़यात रूनुमा होना शुरू हो गए थे, जिसकी बदौलत ये मकान खाली हो गया। लोगों का ख्याल था कि कब्रिस्तान की रूहें इस मकान में बसेरा करना चाहती हैं। खैर वो मकान मैंने किराए पर ले लिया। मालिक मकान भी खुश था। चलो मसला तो हल हुआ। उस मकान में वो मेरी पहली रात थी। मकान की खिड़की से कब्रिस्तान साफ दिखाई देता था। मेरे पास लेटने के लिए चारपाई और चादर तक न थी। बहरहाल मैं उस मकान में दाखिल हुआ तो मुझे ऐसा लगा कि गुलाबों की सी खुशबू मेरे इर्द गिर्द फैल गई हो। मुझे ऐसा लगा कि जैसे यह खुशबू मैंने पहले भी महसूस की हो। मुझे इंतहाई अजीब सा लगा, यह खुशबू कहाँ से आई। मैंने कोई ख्याल न किया और फर्श पर ही लेट गया। फर्श खाक की नींद भी बहुत ही अच्छी थी, ऐसी नींद के जो कि मखमली गद्दों पर नसीब नहीं हो सकती थी। मैं सुबह आंख मलता हुआ उठा, ऑफिस जाने की तैयारी करने लगा। अचानक मेरी नज़र कागज़ के एक पुर्जे पर पड़ी। मैंने उस पुर्जे को उठाया तो पता चला 10 रुपए का नोट था। देखते ही देखते मुझ पर खुशी से मर जाने की कैफियत तारी हो गई। 10 रुपए उस जमाने में काफ़ी अहमियत रखते थे। बहरहाल मैंने मौका गनीमत जानकर वो नोट रख लिया। नोट को भरपूर तरीके से इस्तेमाल करते हुए मैंने तकरीबन ज़रूरत की चीज़ें खरीद ली। चादर, तकिया, मिट्टी तेल का लैंप, पानी का गिलास और एक सुराही। ये सब खरीदने के बाद भी रुपए बच गए। रात के तकरीबन 11 बजे होंगे। गहरी तारीकी छाई हुई थी। मुझे छन छन की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई दोशीज़ा पाजेब पहनकर चल रही हो। आवाज़ कब्रिस्तान से आ रही थी।
میں نے تجسس کے زیر اثر اٹھ کر اس آواز کے پیچھے چل پڑا۔ قبرستان میں گہری تاریکی اور سناٹا تھا۔ آواز اب بھی میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ اچانک مجھے اپنے پاس سے خوشبو کا جھونکا سا گزرتا محسوس ہوا۔ مجھے ایسا لگا کہ کسی نے میرے بالوں کو چھوا ہو۔ میں ڈر کر پیچھے ہٹ گیا اور ساتھ ہی میں نے کھنکتے ہوئے قہقہی کی آواز سنی۔ یہ سب محسوس کر کے میں بہت ڈر گیا اور بھاگتا ہوا اپنے کمرے میں داخل ہو گیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ چکر کیا ہے۔ کافی دیر تک جاگتے رہنے کے بعد میں سو گیا۔ صبح سویرے جب میں اٹھا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ 10 کا ایک نیا نوٹ موجود تھا۔ یقیناً کسی شخص کی حرکت تھی جو مجھے پریشان کرنا چاہتا تھا۔ میرے خیال میں میری غیر موجودگی میں کسی نے وہ نوٹ وہاں رکھ دیا تھا۔ میرے لیے یہ بات باعث حیرت تھی۔ ایک اجنبی شہر میں اپنے بھی بیگانے ہوتے ہیں، کون اتنی رات کو دوسرے کی مدد کرنے آئے گا؟ میں نے بہت کوشش کی اس معاملے کو سمجھنے کی، مگر میں قاصر رہا۔ شام کو دفتر سے لوٹتے وقت میں نے ضروریات زندگی کا سامان خریدا اور واپس آ گیا۔ اب تو ہر روز مجھے صبح ایک نیا 10 کا نوٹ مل جاتا۔ میں نے راتوں کو جاگ کر بھی اس راز کو معلوم کرنے کی کوشش کی، مگر میں ناکام رہا۔ چنانچہ میں نے یہ کوشش چھوڑ کر اس نعمت سے فیضیاب ہونا شروع کر دیا۔ چند ہی دنوں میں میرے ٹھاٹ باٹ بدل گئے۔ دفتر والے حیران تھے کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ واقعی مکان کے اس آسیب نے میری زندگی بدل دی تھی۔ محلے والے بھی حیران تھے کہ اس آسیب زدہ مکان میں کوئی شخص اتنے دن کیسے رہ سکتا ہے۔ اس روز کے بعد مجھے ایسا لگتا تھا کہ کوئی غیر مرئی مخلوق میرے ساتھ ہے۔ خوشبو کا ہلکا ہلکا سا احساس مجھے ہر وقت معطر کیے رکھتا۔ میں جہاں جہاں جاتا خوشبو ہر وقت میرے ساتھ رہتی۔ نہ جانے وہ کون سی مخلوق تھی جس کا سایہ ہر وقت میرے ساتھ رہتا تھا۔ نوٹوں کی آمد و رفت روز کی طرح جاری تھی۔ ایک رات میں پہلے کی طرح تمام چیزوں کا جائزہ لینے کے بعد بستر پر دراز ہو گیا۔ نیند کا کوسوں دور تک پتہ نہیں تھا۔ مجھے بستر پر دراز ہوئے ابھی چند ہی منٹ گزرے ہوں گے۔ اچانک میرے کانوں میں چھن چھن کی آواز گونجی۔ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ مجھے کسی نے اپنے ہاتھوں کی چوڑیاں کھنکا کر متوجہ کیا ہو۔ پھر دوسرے لمحے ہی ایسا لگا کہ جیسے کسی نے میرے تکیے کو چھوا ہو۔ میں سمجھ گیا، میرے اس نادیدہ ہمدرد نے نوٹ تکیے کے نیچے رکھ دیا ہے۔ زندگی میں پہلی مرتبہ کسی غیر مرئی وجود کو اتنے قریب سے محسوس کیا تھا۔ ڈر سے جیسے میرا حلق خشک ہو گیا۔ پسینے کی ننھی ننھی بوندیں میں اپنے ماتھے پر محسوس کر رہا تھا۔ کون ہو تم؟ سامنے آؤ۔ جواب میں ایک نقرئی کہا میرے کانوں میں گونج گیا۔ بس پھر کیا تھا؟ خوف کی وجہ سے میرے سارے مساموں سے پسینہ پھوٹ پڑا۔ میں حامد علی خان یہ اعتراف کرتا ہوں کہ میں اس وقت بہت زیادہ ڈر گیا تھا۔ مجھے معاف کر دو، میں کل یہاں سے چلا جاؤں گا، میں نے کہا۔ میں نے اتنا ہی کہا تھا کہ لمحے کے 1000ویں حصے میں کمرے میں سفید رنگ کا ہلکا سا دھواں پھیل گیا۔ اسی لمحے مجھے ایک سفید پیکر کی جھلک دکھائی دی۔ وہ سفید پیکر روشنی کے ذرات میں منقسم ہوتا رہا۔ روشنی کے سنہری ذرات مجسم ہوتے رہے۔ پھر میں نے ایک انتہائی حسین و جمیل دوشیزہ کو دیکھا۔ وہ انتہائی خوبصورت تھی۔ اس کی آنکھوں میں بلا کی چمک تھی، چہرے پر بے پناہ رونق تھی۔ میں شاعر تو نہیں تھا، نہ ہی مجھے شاعری آتی تھی، مگر مجھے ایسا لگا جیسے سنہری اور کاسنی رنگت نے مل کر دوشیزہ کا روپ لے لیا ہو۔ یوں لگ رہا تھا کہ جیسے کہ 14ویں کا چاند اس کے چہرے پر چمک رہا ہو۔ اس کا جسم انتہائی خوبصورت اور لوچدار تھا۔ اس میں رانائی بھی تھی، اس میں بھڑکتے ہوئے جذبات بھی تھے، معصومیت بھی تھی۔ غرض کے ہر رانائی اس میں موجود تھی۔ ایک لمحے کے لیے میں اپنے آپ کو بھول گیا۔ ڈر و خوف میرے دل سے نکل گیا۔ اس کے جسم سے پھوٹتی سوندھی سوندھی خوشبو میرے وجود کو معطر کیے جا رہی تھی۔ وہ پرشوق نگاہوں سے مجھے گھورے جا رہی تھی۔ ماشاءاللہ، میرے منہ سے از خود نکل گیا۔ اس نے شرما کر سر جھکا لیا۔ کون ہو تم؟ میں قلعے کی آتما ہوں، میرا نام اوشا ہے، وہ مسکرا کر بولی۔ قلعے کی آتما؟ میں نے حیرت سے کہا۔ ہاں، جب تم پہلی بار اس قلعے میں داخل ہوئے تھے جو کہ جنگل میں ہے، تمہیں داخل ہوتا دیکھ کر تم مجھے اچھے لگے۔ میرے دل میں تمہارے لیے پریم کا احساس جاگا، اس لیے میں نے تمہیں پاکستان پہنچایا اور پھر تمہارے پیچھے یہاں آ گئی۔ تو وہ آپ تھیں جس نے مجھے پریشانیوں سے بچایا، لیکن اتنے دن میری مدد کیوں نہ کی؟ میں نے تمہاری ہر لمحہ مدد کی۔ مگر تم ہو کون؟ میں نے جرأت کر کے پوچھا۔ میں ایک مظلوم آتما ہوں، ایک وحشی درندہ جو کہ میری دولت کا بھوکا تھا۔ وہ میرا چچا تھا۔
اس نے زبردستی میری دولت چھپا لی اور میری معصومیت کو بھی داغدار کر دیا۔ میرے دل میں بھی خواب تھے، ارمان تھے کہ میں کسی کی دلہن بنوں، لیکن عزت چلے جانے کے بعد میں نے خودکشی کر لی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ کلنک کا ٹیکا بن کر دنیا میں رہوں۔ میں نے اپنے چچا سے بدلہ لیا، اسے اتنی بھیانک موت مارا کہ بس۔ اس کے بعد ایک عامل نے میری آتما کو قلعے میں قید کر دیا۔ اس کے بعد تم آئے اور میں آزاد ہو گئی۔ اس کے لہجے میں بلا کا سوز تھا، اس قدر درد تھا کہ پتھر دل بھی پگھل جائے۔ مگر آپ مجھ سے کیا چاہتی ہیں؟ میں نے پوچھا۔ میں آپ کی سیوا کرنا چاہتی ہوں اور میرے پریم پر میرا ادھیکار ہے۔ میں آپ سے اس قدر پریم کروں گی کہ سارے دکھ ختم ہو جائیں گے۔ دکھوں کا سن کر میری آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ میرے دکھ تو میری موت کے ساتھ ہی ختم ہوں گے۔ جن لوگوں نے میرے ماں باپ کو مارا، میری ماں کو بے عزت کیا، وہ اب بھی زندہ ہیں اور میں بدلہ نہیں لے سکتا۔ میری بات سن کر اس کی غزالی آنکھوں میں غیظ و غضب ناچنے لگا۔ تمہارے ماں باپ کے قاتل وہ اپنے انجام کو پہنچ چکے ہیں۔ میں نے ان کو چن چن کر مارا ہے۔ میں نے کہا تھا نا کہ میں نے ہر لمحہ تمہاری مدد کی، میں یہی کام کر رہی تھی۔ اس کی بات سن کر میں نے اپنے دل میں سکون سا اترتا محسوس کیا۔ چنانچہ میں بستر پر دراز ہو گیا تو اسی لمحے نرم و نازک انگلیاں میں نے اپنے بالوں میں گھومتی محسوس کی۔ نہ جانے کب تک وہ میرا سر سہلاتی رہی، دباتی رہی۔ اس کے بعد مجھے نیند آ گئی۔ اب تو اس روح کا ساتھ ہر وقت میرے پاس ہوتا، وہ ہر وقت میرے ساتھ ہوتی، اس کی باتیں ختم نہ ہوتی۔ ایک روز اس نے مجھ سے نہایت عجیب و غریب سوال کیا، کیا آپ میری پریم آرزو کو پورا کر سکتے ہیں؟ کیا میں آپ کی سیوک بن کر رہ سکتی ہوں ہمیشہ کے لیے؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا، تم ایک روح ہو اور میں ایک انسان، ہمارا میل نہیں ہو سکتا۔ میں نے کہا، ہو سکتا ہے، لیکن وعدہ کرو جو میں کہوں گی اسے پورا کرو گے، کیونکہ میں تمہیں اپنا سب کچھ مان چکی ہوں۔ میں وعدہ کرتا ہوں۔ میں نے شدت جذبات سے مغلوب ہو کر اس کے ہاتھ کو دباتے ہوئے کہا۔ میری بات سن کر وہ مسکرائی اور بولی، اگر تم نے وعدہ توڑا تو میں واپس چلی جاؤں گی ہمیشہ کے لیے۔ میں وعدہ کرتا ہوں، محبت کی منزلوں کو پا کر رہوں گا۔ میں جذباتی لہجے میں بولا۔ تو تمہیں مرنا ہوگا تاکہ تم بھی میری طرح ہو جاؤ، وہ عجیب لہجے میں بولی، اور اس کی بات سن کر میں سناٹے میں رہ گیا۔ موت جیسے مجھے اپنے چاروں طرف منڈلاتی ہوئی نظر آئی۔ میں شاید محبت کی اس منزل تک نہیں پہنچا تھا جو کہ محبت کا حاصل ہے، جہاں صرف اور صرف محبوب ہو اور کچھ نہیں۔ عشق اور محبت کی منزلیں اور قسمیں۔ میں اپنی جگہ سہم کر رہ گیا۔ مجھے خاموش دیکھ کر وہ مسکرائی۔ وہ مسکراہٹ انتہائی پھیکی تھی۔ کیا ہوا؟ جواب دو۔ تم ایک روح ہو اور میں زندہ انسان۔ میری محبت اتنی کامل نہیں کہ میں تمہارے لیے مر سکوں۔ میں نے سر جھکائے دھیرے سے کہا۔ میری بات سن کر اس کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا۔ دوسرے لمحے وہ قہقہا لگا کر ہنس پڑی۔ کافی دیر تک ہذیانی انداز میں ہنستی رہی۔ ہنستے ہنستے اس کی غزالی آنکھوں سے آنسو گر پڑے۔ میں جانتی تھی کہ ایسا ہی ہوگا۔ میں نے جھوٹ کہا تھا کہ میرے چچا نے مجھے برباد کیا۔ میری ساری داستان جھوٹی تھی۔ جھوٹ بولا؟ مگر کیوں؟ میں نے کہا۔ یہ کہانی آج سے 400 سال پہلے شروع ہوتی ہے۔ میری شادی راجکمار نیل کنٹھ سے شروع ہوتی ہے۔ وہ مجھ سے بہت پیار کرتا تھا اور میں بھی اس سے پیار کرتی تھی۔ مجھے خون خرابے سے نفرت تھی، چنانچہ اس نے میرے لیے وہ قلعہ بنوایا جہاں تم پہلی بار آئے تھے۔ اس نے میری طرف اشارہ کر کے کہا۔ میں نے اس کی آنکھوں کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں خوشی خوشی اس قلعے میں رہنے لگی۔ پھر اس قلعے میں مان سنگھ آیا۔ مان سنگھ فوج کا سپہ سالار تھا۔ اس جیسا بھرپور مرد میں نے کہیں نہ دیکھا تھا۔ اتنا بانکا سجیلا کہ ہر عورت اس کی چوڑی چھاتیوں میں سمانا فخر محسوس کرتی۔ میں اس پر بری طرح سے ریجھ گئی۔ چند دنوں بعد نیل کنٹھ کسی کام سے ریاست کی طرف گیا تو پھر کیا تھا، چند دنوں میں مان سنگھ اور میں، رانی اوشا دیوی، جس نے اپنا سب کچھ ایک سپہ سالار کے حوالے کر دیا۔ میرا جسم، میری آتما، سب کے سب مان سنگھ کے غلام بن گئے۔ ایک روز نیل کنٹھ نے ہمیں قابل اعتراض حالت میں دیکھ لیا۔ وہ اچانک ہی شہر سے واپس آ گیا تھا۔ نیل کنٹھ یہ منظر دیکھ کر آپے سے باہر ہو گیا اور اس نے مان سنگھ پر حملہ کر دیا۔ لڑائی میں نیل کنٹھ بھاری پڑ رہا تھا۔ دونوں ہی تلوار بازی کے ماہر تھے۔ اس سے پہلے کہ نیل کنٹھ مان سنگھ کو قتل کرتا، میں نے تلوار نیل کنٹھ کی پشت میں گھونپ دی۔ مرنے سے پہلے نیل کنٹھ نے مجھے بددعا دی کہ میں بھی پیار کو ترسوں، ٹھکرائی جاؤں، استعمال کی جاؤں۔ اس کے بعد پھر مان سنگھ اور میں نے وواہ کر لیا۔
اس نے مجھ کو محبت دی, बेहद मोहब्बत दी कि नीलकंठ की बद्दुआ बेमायने लगने लगी. मोहब्बत भी एक धोखा थी. एक रोज मान सिंह ने किला मुझसे अपने नाम करवा लिया और लात मारकर मुझे किले से निकाल दिया क्योंकि उसका दिल किसी और पर आ गया था. मैंने किले की छत से कूदकर आत्महत्या कर ली और मेरी आत्मा वहां भटकने लगी. रफ्ता रफ्ता लोग डरकर किला छोड़कर भागने लगे और मान सिंह एक लड़ाई में मारा गया. नीलकंठ की बद्दुआ काम आई और मैं मोहब्बत को तरसने लगी. लोग मुझसे डरने लगे, भागने लगे. किला वीरान हो गया. किले में हर जगह नीलकंठ हंसता हुआ महसूस होता, जैसे वो कह रहा हो कि देखो उषा, मोहब्बत के बदले मोहब्बत मिलती है और धुतकार के बदले धुतकार. तुमने मुझे ठुकराकर जिल्लत का रास्ता चुना और जिल्लत रुसवाई की मौत तुम्हें मिली. मैं हर वक्त रोती रहती. नदामत और बेचैनी ने मुझे कहीं का न रखा था. कोई 300 बरस बाद उस किले में एक आमिल साधु आया. उसका नाम भैरू था. भैरू बहुत खतरनाक इंसान था. ताकत हासिल करने के लिए वो कुछ भी कर सकता था. चुनाचे उसने मेरी आत्मा को काबू कर लिया और अपनी शैतानी कुव्वतों की तकमील करने लगा. मुझे काबू करने की वजह और भी थी. उसने अपने उस्ताद की बेटी के साथ मुंह काला किया और उसे मार दिया. उस्ताद को पता चल गया. उसने अपनी कुव्वतों से उसकी मर्दाना कुव्वत छीन ली. उस साधु ने काले जादू की किताब में पढ़ा था, एक ऐसी औरत जो कि आत्महत्या कर चुकी हो और जिसने अपने पति को कत्ल किया हो, उसकी आत्मा को काबू करने से मेरी मर्दाना कुव्वत बहाल हो जाएगी. तो उसने मुझे काबू कर लिया. वो हर रोज किसी न किसी नई लड़की के साथ मुंह काला करता और काले जादू का इल्म करता. जब वो मरने लगा तो उसने मुझे कहा कि मरने के बाद वो बदरू बनकर उसकी रूह को नहीं छोड़ेगा, लेकिन एक ऐसा नौजवान आएगा जो कि मेरे पति का हमशक्ल होगा. उसके आते ही तेरी आत्मा मेरे चुंगल से आज़ाद हो जाएगी. लेकिन अगर उसने तेरी बात को मना किया और तुझे ठोकर मार दी तो मेरे वश में हो जाएगी. वो साधु मर गया. उषा की आत्मा खामोश हुई तो उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे. मैं हैरत से खड़ा ये अलीफ लैलवी दास्तान सुन रहा था. मैं उसको दिलासा देने के लिए आगे बढ़ा तो वो 2 कदम पीछे हट गई. पास मत आओ, तुम मेरे पति के हमशक्ल जरूर हो, लेकिन वैसे नहीं. वो मेरी किसी बात को नहीं टालता था. मैंने उसे धोखा दिया. मेरे पति की बद्दुआ जरूर पूरी होगी. तुमने मुझे ठुकरा दिया, इनकार कर दिया. मैं जा रही हूं उस साधु की सेवक बनने. मेरे करीब मत आओ, मेरे गिर्द आग का चक्कर है. इतना कहकर वो रोने लगी. अचानक मैंने देखा कि ना जाने कहां से एक आग के शोले ने उसे अपनी लपेट में ले लिया. कुछ ही लम्हों बाद वहां ना शोला था ना ही उषा. उषा चली गई. अपने साथ 10 का नोट भी ले गई. मेरी जिंदगी की वो अय्याशी जो उस नोट के सबब थी खत्म हो गई. वो तो चली गई थी, लेकिन दिल में एक कसक छोड़ गई थी. एक ऐसी कसक जिसका कोई नाम ना था. चंद दिनों बाद मुझे एहसास होने लगा कि मेरी जिंदगी का मकसद वो नोट नहीं, उषा की मोहब्बत थी. मुझे अब उसकी कमी महसूस होने लगी थी. मैं पागलों की तरह उसे याद करता रहता. दफ्तर में भी काम से मेरा जी उचाट होने लगा. बिलाखिर मुझे काम से जवाब मिल गया, लेकिन मुझे इसकी परवाह न थी. मैं कराची की सड़कों पर पागलों की तरह मारा मारा फिरने लगा और उषा को ढूंढने लगा, लेकिन मेरे दर्द का मदावा न था. एक रोज मैं दीवानों की तरह उसी कब्रिस्तान में बैठा था. घर में उषा के साथ मैंने काफी वक्त गुजारा था. मेरे कपड़े मैले हो चुके थे. सर और दाढ़ी के बाल भी काफी बढ़ चुके थे. मैं बैठा हुआ था कि मुझे अचानक फिजा में खुशबू का हल्का सा झोंका महसूस हुआ. उस खुशबू को मैं हजारों में पहचान सकता था. यह मेरी उषा की खुशबू थी. मैं उठकर पागलों की तरह भागा. अंधों की तरह यूं भागते हुए मैं एक खुली हुई कब्र में जा गिरा. मैंने उठने की कोशिश की, लेकिन उठ ना सका. मुझे ऐसा लगा कि जैसे किसी ने मुझे दबोच लिया. गिरफ्त सख्त थी. खौफ से मेरे जिस्म ने पसीना उगल दिया. कौन है? मेरे हलक से सहमी हुई आवाज निकली. तुम बगैर इजाजत मेरी कब्र में कैसे आए? एक सख्त और खुरदरी आवाज मेरी समात से टकराई. गलती से उषा की खुशबू आई थी मुझे. माफ कर दो, जाने दो, मैंने घिघियाते हुए कहा. ओह, आशिक हो? वो भी एक बदरू के? एक तंजी आवाज मेरे कानों से टकराई. तुम कैसे जानते हो? मैंने डरते डरते पूछा. हम सब जानते हैं, एक कहकहा मेरे कानों से टकराया. अगर सब जानते हो तो मेरी मदद करो, मुझे उषा ला दो. तुमने भी मोहब्बत की होगी, तुम्हें उस मोहब्बत की कसम, मैंने मिन्नत समाजत करते हुए कहा. जवाब में मैंने हल्का सा कहकहा फिर सुना. फिर आवाज आई.
मोहब्बत है बहुत फजूल चीज। निकम्मे लोग जिनके पास कोई काम नहीं होता वो मोहब्बत कर बैठते हैं। मैं तुम्हारी मदद करूंगा जरूर, क्योंकि मैं भी निकम्मा हूं। जिंदा था जब तो बेचैन था, और मौत के बाद अब और बेचैन हूं। शुक्रिया, मैंने कब्र में सीधे होकर बैठते हुए कहा। तुम इस कब्र से निकलोगे तो हिंदुस्तान पहुंच चुके होगे। मैं तुमको उसी जंगल में भेज दूंगा जहां ये दास्तान शुरू हुई थी। उस किले से थोड़ा दूर एक काली का मंदिर है। उस मंदिर के नीचे एक कुआं है। उस कुएं में वो कैद है। उस मंदिर की हिफाजत कई बदरूहें कर रही हैं, और कुएं की भी। अब जाओ, दफा हो जाओ, दोबारा मत आना, आवाज सुनाई दी। मैं उसका शुक्रिया अदा करना चाहता था कि मुझे जोरदार झटका लगा और मैं उछलकर कब्र से बाहर आ गया। मेरे सामने वही जंगल था। सूरज ढल रहा था। मैं आगे बढ़ने लगा। मेरे लिए यह ख्याल ही इंतहाई वहशतनाक था कि मैं भैरू की बदरू से उषा को आज़ाद करवाने के लिए बदरूहों से मुकाबला करना पड़ेगा। जंगल निहायत ही घना और तारीक था। दरख्तों के दरमियान आगे जाने का रास्ता बना हुआ था। मैं वहां से बाहर निकल आया। सामने एक मैदान था जिसके दाएं बाएं टिंडमुंड दरख्तों की लंबी कतारें थीं। मैदान से थोड़े फासले पर एक काले रंग की इमारत खड़ी थी। यह वही मंदिर था जो कि काली का मंदिर कहलाता था। मंदिर का दरवाज़ा देखकर ऐसा लगता था कि एक बहुत बड़ा अजदहा मुंह फाड़े खड़ा हो। दरवाज़ा इस तरह बनाया गया था जैसे कि बड़ा अजदहा मुंह फाड़े खड़ा हो। यहाँ मेरी उषा कैद थी। मैं जैसे ही आगे बढ़ा, मुझे एक फुंकार की आवाज़ सुनाई दी। मैंने देखा कि मुझसे चंद कदमों के फासले पर एक बहुत मोटा सांप अपनी दो शाखा जुबान निकाले झूम रहा है। सांप की आंखों से सुर्ख रोशनी फूट रही है। मैं समझ गया ये कोई आम सांप नहीं, शायद भैरू की मुहाफिज बदरू थी। सांप के मुंह से खौफनाक किस्म की फुंकारें निकल रही थी। साफ जाहिर हो रहा था कि अब वो हमले के लिए तैयार है। मुझे नहीं मालूम था। अचानक सांप ने जकंद भरी और उड़ता हुआ मुझ पर आ रहा। सांप को अपने ऊपर आते देखकर मैं तेजी से दरख्त से जा टकराया। दरख्त से टकराते ही सांप के दो टुकड़े हो गए, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर वो दोनों टुकड़े आपस में मिल गए। अब वहां दो सांप थे। उनके कटे हुए टुकड़ों से एक दूसरा सांप पैदा हो गया था। दोनों सांप अब मेरी तरफ रेंगने लगे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मौत के अंधेरे मुझे निगलने के लिए बेताब थे। अचानक मेरे हलक से चीख निकल गई। जमीन से छोटे छोटे कन खजूरे टुकड़ियों की सूरत में बरामद हो रहे थे। मेरे हलक से दिलखराश चीख निकली और मैंने मंदिर की सिमत भागना शुरू कर दिया। कन खजूरों की तादाद हजारों में थी जो तेजी से मेरी तरफ बढ़ रहे थे। दोनों सांप भी बर्क रफ्तारी से मेरी जानिब पहुंचने की कोशिश कर रहे थे। इससे कबल के मैं मंदिर तक पहुंचता, मेरे कदम लड़खड़ाए और मुंह के बल जमीन पर गिर पड़ा। गिरते ही मेरी पेशानी पर शदीद चोट आई। फिर मैंने इर्द गिर्द अंधेरा ही अंधेरा महसूस किया। न जाने कितनी देर तक बेहोशी मुझ पर मुसल्लत रही। होश आने पर मुझे कुछ समझ न आया कि मैं कहाँ हूँ। चारों तरफ लोहे की जंग आलूद सलाखें नजर आ रही थी। हवास बहाल होने पर पता चला कि मैं एक बड़े पिंजरे में हूँ और पिंजरा फिजा में मुअल्लक है। मैंने नीचे देखा तो चारों तरफ एक मैदान सा है। दलदल ऊपर नीचे हो रही थी, जैसे कोई अफरियत सांस ले रहा हो। दलदल के वस्त में एक बड़ा चौकोर पत्थर था जिस पर एक काला भजंग इंसान नंग धड़ंग बैठा था। अचानक मैंने हैरत अंगेज मंजर देखा। दलदल में किसी औरत का आधा धड़ अंदर था, आधा बाहर था। वो औरत कभी डूबती कभी उभरती। उसका चेहरा मुझे सही पहचान में नहीं आ रहा था। यह है तुम्हारी उषा और मैं भैरू। मुझे मरे 60 साल हो चुके हैं, वो नंग धड़ंग इंसान बोला। उषा को इतनी कर्बनाक हालत में देखकर मेरी आंखों से आंसू रवां हो गए। मैं जानता हूं तुम इससे प्रेम करते हो। जब तुम इस किले में आए थे तो मैं तुमको मार सकता था, मगर उसमें एक राज था। भैरू की चीखती आवाज मुझे सुनाई दी। इसे छोड़ दो इसे, मैं चिल्लाया। अगर मैंने इसे छोड़ दिया तो मैं दूसरा जन्म कैसे लूंगा? अब मैं आखिरी जाप करूंगा, जिसके बाद मेरा दूसरा जन्म होगा। भैरू की आवाज मुझे सुनाई दी। उषा को इस हालत में देखकर मैं सिसक पड़ा। मैं उसकी कोई मदद नहीं कर सकता था। भैरू अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और डूबती उभरती उषा का हाथ पकड़ लिया। तेज तेज आवाज में अजीबोगरीब जबान में कुछ पढ़ने लगा। अचानक मेरे दिल में आया। मैंने बुलंद आवाज से आयतल कुर्सी की तिलावत शुरू कर दी। फिर अचानक मैंने भैरू को खौफजदा होते देखा। उसने खौफ से मेरी तरफ देखा और उषा को छोड़कर फिजा में बुलंद हो गया और सीधा मेरी तरफ आया। ये क्या पढ़ रहे हो तुम? बंद करो, मुझे डर लग रहा है, वो मेरे पिंजरे की तरफ आकर बोला।
میں نے جواب دینے کی بجائے آیت الکرسی مکمل کر کے اس کی جانب پھونک ماری۔ میرے پھونک مارتے ہی فضا میں ہواؤں کے جھکڑ چل پڑے، چاروں طرف جیسے آگ لگ گئی۔ آگ کے شعلے تیزی سے چاروں طرف پھیل رہے تھے، بھیڑوں کی غیر انسانی چیخیں، بدروحوں کی آوازیں، یوں لگ رہا تھا کہ جیسے سب کچھ تباہ ہو رہا ہو۔ اسی لمحے پنجرہ ٹوٹ گیا، پھر میں تیزی سے نیچے گرنے لگا تو مجھے دو ہاتھوں نے تھام لیا، اور جب میرے حواس کچھ بحال ہوئے تو میں نے دیکھا کہ اوشا اس وقت دلہن کے لباس میں تھی۔ وہ بغور میری طرف دلکش مسکراہٹ سے دیکھ رہی تھی۔ پھر وہ گویا ہوئی، میں تمہارا کس منہ سے شکریہ ادا کروں؟ تمہاری وجہ سے مجھے آزادی ملی۔ میں ہمیشہ یاد رکھوں گی اور ایشور سے تمہاری خوشیوں اور خوشحالی کے لیے پرارتھنا کرتی رہوں گی۔ میری طرف سے سامنے پڑا یہ تحفہ قبول کرو، اپنی دنیا میں خوش رہنا، زندگی کی تمام خوشیوں سے لطف اٹھانا۔ میری خواہش تھی کہ میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں، مگر اب میں نے اپنا ارادہ بدل دیا۔ تم میرے پریمی ہو، اور ایک پریمی اپنے پریمی کو خوش و خرم دیکھنا چاہتا ہے۔ میں ایشور سے پرارتھنا کروں گی کہ دوسرے جنم میں ہم دونوں کا ساتھ ہو۔ اچھا اب میں چلتی ہوں۔ اور پھر اس کے گرد گاڑا گاڑا سفید دھواں پھیلنے لگا۔ اس کے بعد جب دھواں چھٹا تو اس جگہ سے اوشا غائب تھی۔ اس وقت میں اپنا دل پکڑ کر فرش پر بیٹھ گیا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ میں سسکتا رہا، بلکتا رہا، کئی گھنٹے اسی حالت میں بیٹھا رہا۔ کافی دیر بعد جب میرا غم کچھ کم ہوا تو میں نے اپنے قریب پڑی ہوئی پوٹلی پر نظر ڈالی۔ میں نے اسے کھولا تو حیران رہ گیا، میری آنکھیں خیرہ ہو گئی، کیونکہ پوٹلی میں ہیرے جڑے سونے کے زیورات موجود تھے۔ میں تمام زیورات کو الٹ پلٹ کر دیکھتا رہا۔ پھر اچانک میرے دل میں خیال آیا کہ کہیں کوئی آ گیا تو۔ میں نے پوٹلی باندھی اور بغل میں دبائے وہاں سے نکل گیا۔ میرے دن پلٹ گئے اور میں ترقی کرتا چلا گیا۔ شادی ہوئی، شادی کے بعد اللہ نے 2 بیٹے اور ایک بیٹی سے نوازا، مگر ایسا کوئی دن نہیں ہوتا کہ اوشا مجھے یاد نہیں آتی۔ جب اس کی یاد آتی ہے تو میں اس کی یادوں میں کھو جاتا ہوں اور اس کے لیے دل سے دعائیں کرتا ہوں۔ اور دوستو، کہانی کے آخر میں وہ نام جنہوں نے گزارش کی تھی کامنٹ باکس میں، تو پہلا نام ہے روبی ساؤتھ کوریا سے، سکینہ صاحبہ کراچی سے، ڈاکٹر حلیم کاکڑ کوئٹہ بلوچستان، جنید خان دہلی، عبد الرحمن شہر کا نام نہیں لکھا، انڈیا سے ہیں، محمد زبیر لکھنؤ، نور سری گنگا نگر راجستھان سے، اقصیٰ عالیہ عنایہ فتح پور سکھاوتی راجستھان سے، محمد گلفام نصیر آباد یو پی سے، اور شکیل انصاری صاحب لکھنؤ سے۔ دوستوں سے گزارش ہے کہ اپنے نام کے ساتھ شہر کا نام بھی ضرور لکھا کیجیے۔ آپ کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔